अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं नाज सहतो हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज। नाज़रीन, आज 18 जनवरी है। 18 जनवरी 2020 का दिन पाकिस्तान की सियासत के हवाले से कई हवालों से इम्पोर्टेंट दिन है। मुख्तलिफ़ जगहों पर जिसे कहते हैं मैदान सजा हुआ है, तबल है सियासी मुकाबला आराई का, महाज आराई का, जंग का, वो बज रहा है ना। एक तरफ तो सूरत हाल ये है कि सिंध की जो बॉर्डर भारत के साथ मिलती है उसके सरहदी ज़िले में क्या हो रहा है, गुफ्तगू उस हवाले से करेंगे। फिर पीडीएम की जो स्टीयरिंग कमेटी थी उसको तब्दील कर दिया गया, अब उसको मिनी लीडरशिप सेशन में तब्दील किया गया है। उसमें कौन शरीक होगा, कौन शरीक नहीं हो रहा है, ये भी गुफ्तगू करेंगे। और इलेक्शन, सेनेट के इलेक्शन जो है उस हवाले से जो रेफरेंस है उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट में क्या डेवलपमेंट हो रही है वो ये भी गुफ्तगू करेंगे। लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाए उससे पहले आपसे गुजारिश होगी कि ये चैनल सब्सक्राइब करें, इस व्लॉग को देखें, सुने, और अब अगर आपको बेहतर लगता है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर आपका कोई एनालिसिस में आपका अपना ओपिनियन है तो वो ज़रूर आप अपने सेक्शन यानी कमेंट सेक्शन में ज़रूर शामिल करें। तो गुफ्तगू यूँ है, आगे बढ़ाते हैं कि आज का दिन जो 18 जनवरी 2020 का दिन है वो इम्पोर्टेंट दिन है उस हवाले से कि एक तो 19 जनवरी को पीडीएम ने ये ऐलान किया हुआ है कि इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाजी मुजाहरा होगा। लेकिन उससे पहले एक दिन पहले अचानक जो स्टीयरिंग कमेटी का इजलास था उसको अमली तौर पर नाम वही दे रहे हैं कि स्टीयरिंग कमेटी का इजलास होगा, लेकिन वो अमली तौर पर मिनी लीडरशिप सेशन हो गया है। क्योंकि उसमें एक यहाँ जो धरना था उससे एक दिन पहले मरीम नवाज़ साहबा 2 दिन पहले इस्लामाबाद में पहुँच गई हैं, मौलाना फजल रहमान वहाँ मौजूद हैं, उनके आपस में राब्ते भी हुए हैं। और आज जो इजलास होना है उसको फार्मली अनाउंस तो ये किया गया है कि मौलाना फजल रहमान साहब उसकी चेयर करेंगे। ये पहले भी ऐसे हुआ है कि स्टीयरिंग कमेटी का सेशन उसके सरबराह वैसे मुकर्रर किए गए हैं अहसन इकबाल साहब, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब के घर पे इजलास होते हैं तो वो सदारत करते हैं। और आज ये इम्कान है कि किसी वक्त मरीम नवाज़ साहबा भी इस सेशन में शिरकत कर सकती है, आ सकती हैं। लेकिन जो दिलचस्प कहानी है वो ये है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब न सिर्फ 18 जनवरी को यहाँ नहीं होंगे, लेकिन 19 जनवरी को भी हमारे इतलात ये हैं कि नहीं होंगे। लेकिन आज मौलाना फजल रहमान साहब ने, हमारे साथी जो व्लॉग करते हैं SNN पॉक के शाकिर सोलंकी साहब, जो मौलाना साहब के साथ उमूमन गुफ्तगू करते रहते हैं, उनसे मौलाना फजल रहमान ने कहा कि बिलावल भुट्टो आ जाएंगे। अब उस सिलसिले में हमने यहाँ जो मालूम किया है उनका जो शेड्यूल है कि आज 18 तारीख को वो सखर में जाएंगे। पहले उनको फ्लैट्स की डिस्ट्रीब्यूशन करनी है, फिर गुलाम मोहम्मद महर मेडिकल कॉलेज में एक तकरीब में उनको शरीक होना है। 19 तारीख को वो आएंगे उमरकोट में। और ये प्रेस जो बिलावल भुट्टो साहब का शेड्यूल निकलता है उसमें ये कभी होता नहीं है, लेकिन शेड्यूल जो जारी हुआ है उसमें एक बात ये मेंशन की गई है कि बिलावल भुट्टो का आइंदा का प्रोग्राम उमरकोट के विज़िट के बाद शेड्यूल किया जाएगा। तो ज़ाहिर है इसमें ये इंदिया भी हो सकता है कि वो इस्लामाबाद जाएं, लेकिन अभी तक सूरत हाल ये है कि वो इलेक्शन कमीशन वाले उस धरने में नहीं जा रहे हैं, वो पार्टी की लीडरशिप ने जानी है। आपने जितने पीपल्स पार्टी के लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की हैं उनमें किसी ने नहीं कहा कि बिलावल भुट्टो जाएगा। वो कहते हैं कि पार्टी शरीक होगी, पार्टी शरीक होगी। ये तो एक डेवलपमेंट है। दूसरी डेवलपमेंट जो है वो इम्पॉर्टेंट ये है कि जो इलेक्शन कमीशन में इलेक्शन करवाने के लिए, सेनेट के इलेक्शन करवाने के लिए सदर पाकिस्तान ने जो सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस दाखिल किया हुआ है उसकी हियरिंग होनी थी आज, लेकिन वो बेंच आज नहीं, वो उसकी हियरिंग नहीं कर रहा है। खबर ये आ गई है कि वो हियरिंग नहीं हो रही है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है क्योंकि ये मामलात जो हैं अब काफ़ी इंपॉर्टेंट मामलात हैं। इनमें जो डेवलपमेंट हो रही है हम आपको आगाह कर रहे हैं। फिर इसमें एक और इम्पॉर्टेंट बात ये हो गई है कि अब जो आज का दिन है वो असल में जिसको कहते हैं रन वो लगेगा भारत के बॉर्डर के साथ। बाड़मेर जो भारत का डिस्ट्रिक्ट है उनके साथ जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है अमरकोट, वहाँ PS 52 जो सूबाई इलेक्शन है, सूबाई सीट है, उसके ज़मनी इंतखाबात हो रहे हैं।
اور یہ بڑے دلچسپ انتخابات ہیں. یہ سیٹ جو تھی وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم پی اے تھے سید علی مردان شاہ صاحب، ان کے انتقال کی وجہ سے خالی ہوئی تھی. گزشتہ سال 19 جنوری کو ان کا انتقال ہو گیا تھا. اب پورا ایک سال ہو گیا ہے. بیچ میں کووڈ آ گیا، الیکشن اناؤنس ہوتے رہے، شیڈیول ہوتے رہے، ملتوی ہوتے رہے کووڈ کی وجہ سے، لیکن اب وہ ہو رہے ہیں. یہاں جو مقابلہ ہو رہا ہے وہ عملی طور پر فیڈرل گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ کا مقابلہ ہے. یہ اس لیے ضمنی سے الیکشن نہیں ہے، کیونکہ یہاں دونوں طرف کیمپ کی جو لیڈرشپ ہے اس کا امتحان ہو رہا ہے. ظاہر ہے یہ جو پیپلز پارٹی ہے اس کو پوری پارٹی اس کو ایک اسٹیک کے طور پر لڑ رہی ہے الیکشن، وہ تو کہانی ہے آپ کو پتہ ہے. وہ پیپلز پارٹی نے جو ٹکٹ دیا ہوا ہے وہ ہیں امیر علی شاہ صاحب، صاحبزادے ہیں مرحوم علی مردان شاہ صاحب کے، ان کو ٹکٹ دیا ہے. ان کے مقابلے میں جو کینڈیڈیٹ ہے وہ سندھ کے پاکستان کی جانی بانی شخصیت ہیں، وہ ہیں ارباب غلام رحیم صاحب، سندھ کے فارمر چیف منسٹر. اور پیپلز پارٹی ایک طرف ہے، دوسری طرف جو مقابلہ ہے ارباب غلام رحیم صاحب ویسے جی ڈی اے کی ٹکٹ سے ہیں، لیکن یہ مشترکہ امیدوار ہیں. پی ٹی آئی کے بھی امیدوار ہیں، جی ڈی اے کی بھی امیدوار ہیں، اور اسی کانسٹیٹیونسی سے فارن منسٹر جو ہے شاہ محمود قریشی صاحب اسی ڈسٹرکٹ سے الیکشن لڑتے ہیں. گزشتہ الیکشن میں وہ ہارے تھے، لیکن یہاں سے 90,000 پلس ووٹ انہوں نے لیے تھے. تو یہ ان کی بھی ایک فالوئنگ یہاں موجود ہے. ان کی جو غوثیہ جماعت ہے وہ ہے یہاں. اس کانسٹیٹیونسی کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں یہ جو پیری مریدی ہے، جو مرشد مرید کا تعلق ہے وہ ہے. مثلا یہاں مخدوم امین فہیم صاحب کی جو سروری جماعت ہے وہ موجود ہے. نور محمد شاہ جیلانی ایم این اے ہے جن کا انتقال ہو گیا ہے، اور وہ اگلے مہینے ننگر پارکر میں ان کی سیٹ پہ الیکشن ہونا ہے. ان کی جیلانی جماعت کے ووٹ ہیں. پیر صاحب پاگاروں کی حر جماعت کے بہت سارے ووٹ ہیں. جو غوثیہ جماعت ہے ان کے بہت سارے ووٹ ہیں. تو یہ کسی طریقے سے پیروں کا امتحان بھی ہے. یہ جو الیکشن ہوتا ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کا، آف کورس یہ مقابلہ پولیٹیکل پارٹیز کا ہے، لیکن لوگ ہمارے جو سادے سودے ہیں ان کو یہ مذہبی جو کنیکٹیوٹی ہے یا یہ پیری مریدی کی کنیکٹیوٹی ہے وہ بھی کام دیتی ہے ووٹ بٹورنے میں. تو یہ ایک دلچسپ مقابلہ ہے جس پہ سب کی آنکھیں لگی ہوئی ہیں. اور یہ امپورٹنٹ اس لیے بھی ہے کہ اس الیکشن کے سلسلے میں جی ڈی اے نے بارہا یہ مطالبہ کیا کہ رینجرز مقرر کیے جائیں، اور پھر یہ ہوا کہ یہ ایجنڈا ہم نے دیکھا کہ فیڈرل گورنمنٹ نے کیبنٹ کے اجلاس میں رکھا، اور کیبنٹ کے اجلاس میں رکھنے کے بعد وہاں رینجرز مقرر ہوئے ہیں. اور عمر کوٹ میں جو رینجرز مقرر ہو گئے ہیں، آج وہاں پولنگ شروع ہو گئی ہے. شام تک فیصلہ ہوگا. اور حصہ پیپلز پارٹی کا اسٹیپ بھی یوں امپورٹنٹ ہے کہ بلاول بھٹو زرداری جو وہ آج تو سکھر میں گزاریں گے، لیکن شیڈیول یہ ہے کہ کل یعنی 19 تاریخ کو وہ یہاں عمر کوٹ پہنچ جائیں گے. یہاں بظاہر تو وہ سید علی مردان شاہ کی برسی کی تقریب ہے، ظاہر ہے وہ، لیکن رات کو رزلٹ اناؤنس ہوں گے، نتیجے آئیں گے. وہ نتیجے جب آئیں گے تو صبح کو بلاول بھٹو موجود ہوں گے. یعنی پیپلز پارٹی نے کانفیڈنس لیول اس کے پاس ہے نا، تو انہوں نے بلاول کو بلوایا ہوگا. وہ اگر ان کو کوئی خطرہ محسوس ہو تو ہم ہار سکتے ہیں تو اس کو تو نہیں بلاتے نا. تو یہ بھی اس حوالے سے امپورٹنٹ ہے کہ یہ کنسٹیٹیونسی جو ہے وہ اس وقت فیڈرل گورنمنٹ، عمران خان، شاہ محمود قریشی، پیر صاحب پاگاڑو اور پیپلز پارٹی کے لیے بلاول بھٹو اور آصف زرداری کے لیے ایک ٹیسٹنگ کیس ہے. آج کا یہ جو عمر کوٹ کا الیکشن ہے. آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت. اللہ حافظ.